शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह 214 रिकॉर्ड की गई। आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। CERP ऑफिस 320 सैयद मरातब अली रोड पर शरह 240 रिकॉर्ड की गई। अमरीकी काउंसलेट 237, फेज़ ए DHA में शरह 233 रिकॉर्ड की गई। शहर में आइंदा बारिश का कोई इम्कान नहीं है, महकमा मौसमियात का ये कहना है। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह 214 तक रिकॉर्ड की गई है। आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर दूसरे नंबर पर है। CERP ऑफिस 320 तक रिकॉर्ड की गई है। स्मॉग की क्या सूरत हाल है, मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हमारे साथ कोमल असलम हैं। जी कोमल, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल पल पल जो है वह स्मोक सूरत हाल में हम कमी देख रहे हैं। कभी हम उतार चढ़ाव देखते हैं तो कभी हम ये भी देखते हैं कि बहुत ज़्यादा इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। इस वक्त AQI की मजमू शरह 214 रिकॉर्ड की जा रही है और पाकिस्तान आलूदा ममालिक की फहरिस्त में तीसरे नंबर पर आ चुका है। अगर हम बात करते हैं सिर्फ लाहौर की, तो लाहौर में भी AQI 214 रिकॉर्ड किया गया है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों की बात की जाए तो इस वक्त CERP ऑफिस 320 सैयद मरातब अली रोड 240, US कौंसलेट में 237, फेज़ ए DHA में 233, अस्करी 10 में 205 AQI की मजमू शरह जो है वो रिकॉर्ड की जा रही है। लाहौर के बासियों को एहतियात बरतने के हवाले से ताकीद भी की जा रही है। माहिरीन माहौलियात की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि डेली बेसिस पर जो है वो एंटी स्मोक स्क्वाड काम भी कर रहा है। बर वक्त इकदाम को यकीनी भी बनाया जा रहा है। ईंटों के भट्टों को नहीं चलने दिया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि जो लाहौर की फ़िज़ा अब जिस सूरत हाल से आवाम गुजर रही है उस संगीन सूरत हाल से मज़ीद गुजरना ना पड़े, ताकि जितने दिन हमें पता है कि लाहौर शहर पर स्मोक बहुत बुरे तरीके से हमला आवर रहेगी, एटलीस्ट उन दिनों तक तो हम अपने लाहौर की फ़िज़ा को बेहतर करने में जितना हो सकता है अपना किरदार निभा सकते हैं। इदारे जो हैं वो अपने तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन आवाम से भी अपील की जा रही है कि अब वो भी जो इंतज़ामिया है उसके साथ मिलकर आगे बढ़े और लाहौर की फ़िज़ा को साफ़ करने में अपना किरदार निभाएं। रोज़ाना की बुनियाद पर PHA की जानिब से डेली बेसिस पर जो है वो सुबह सवेरे ग्रीन बेल्ट पर पानी के छिड़काव को यकीनी बनाया जाता है। इवन रोड्स पर भी पानी के छिड़काव को यकीनी बनाया जाता है ताकि ट्रैफिक की रवानी की वजह से धूल मिट्टी जो फ़िज़ा की जीनत बन जाते हैं उस पर किसी हद तक कंट्रोल किया जा सके। वहीं अगर हम लाहौरियों के हवाले से बात करते हैं तो लाहौरियों को कहा जा रहा है कि घरों से गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और अगर घरों से निकलना बेहद ज़रूरी है तो मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाया जाए। कल भी सारा दिन एयर क्वालिटी इंडेक्स में वाज़े कमी रिकॉर्ड की गई। शाम के औकात में कुछ इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रहा था, जिसकी वजह से आंखों में जलन भी महसूस की गई। लेकिन इस सब सिनेरियो के पेश नज़र जो है वो लाहौरियों को कहा जा रहा है जहाँ पर आपने मास्क इस्तेमाल को यकीनी बनाना है वहीं पर ग्लासेस का इस्तेमाल भी यकीनी बनाना है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि पिंक आई इन्फेक्शन जो है वो भी बहुत तेज़ी से फैल रहा है और इस इन्फेक्शन से बचने के लिए ग्लासेस लगाना बेहद ज़रूरी हो चुका है। ख़ास तौर पे बच्चे और बूढ़े जो है वो जी ठीक है कोमल असलम, बहुत शुक्रिया आपका। स्मॉग में कमी और मौसमी तब्दीली के बायस होने वाले असरात पर अथॉरिटी से रिपोर्ट तलब कर ली गई। डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री ने एजुकेशन अथॉरिटीज़ को मरासला भिजवा दिया है। स्मॉग को कम करने के इकदाम की रिपोर्ट महकमा तालीम को भिजवाई जाए। मरासले में मजीद क्या लिखा गया है, जुनेद रियाज हमारे साथ हैं, वो बताएंगे। जी जुनेद। जी, क्योंकि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में स्मोक के बायस छुट्टियां हैं और छुट्टियों के बायस जो तालीमी जो कैलेंडर है उस पर भी मनफी असरात मुरतब हुए हैं और जो पेपर्स हैं बच्चों के उनके लिए भी वक्त कम रह गया। ताहम रिपोर्ट तलब कर ली गई है एजुकेशन अथॉरिटी से, क्या वो बताएं किस तरीके से टाइम टेबल में बेहतरी लाई जा सकती है। और इस हवाले से तमाम एजुकेशन अथॉरिटी को मुनासला भी जारी कर दिया गया और 1 हफ्ते में रिपोर्ट मांगी गई है ताकि मौसमियाती तब्दीली का भी जायजा लिया जा सके और स्मोक को किस तरह कम किया जा सके उसमें भी खातिर ख्वाह जो है मदद मिल सके। जी ठीक है जुनेद, बहुत शुक्रिया आपका। लेस्को में बड़े कमर्शियल और सनती सार्फिन के बिलों में खुफिया तरीके से ओवर बिलिंग का इंकशाफ हुआ है। कंपनी ने बिलों में होने वाली ओवर बिलिंग के खिलाफ एक बार फिर क्रैक डाउन करने का फैसला कर लिया है। इस फैसले के मुतालिक मजीद क्या तफसीलात है जानते हैं शाहिद सिप्रा से। जी शाहिद सिप्रा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से बड़े कमर्शियल और इंडस्ट्रियल सार्फिन के बिलों में एक दफ़ा फिर ओवर बिलिंग करने का इंकशाफ हुआ है, जिसके बाद कंपनी ने अपनी इंटेलिजेंस जो शोबाजात हैं उनकी टीमों को मुतारिफ करके चेकिंग करवाने का फैसला किया है। ज़रा ने बताया है कि गुज़श्ता 2 माह के दौरान जो कि FIA की जानिब से कोई इक़दाम नहीं उठाए जा रहे थे और कुछ ऐसे शवाहिद नज़र आ रहे थे कि बड़े जो इंडस्ट्रियल और कमर्शियल सार्फिन हैं इनको इजाफी यूनिट दोबारा चार्ज करने की कोशिश की जा रही है। तो अब कंपनी ने फैसला किया है कि 3 दिसंबर को जब बिलिंग साइकिल क्लोज होगा तो उसके बाद 5 दिसंबर को जो S&I और MNS जो कि लेस्को की अपनी इंटेलिजेंस टीमें हैं ये फील्ड में जाएंगी और कनेक्शन चेक करेंगी और रीडिंग के हवाले से देखा जाएगा कि ओवर बिलिंग की गई है या नहीं की गई है। मैं आपको एक सिंपल मिसाल देता हूँ कि खुफिया तरीके से ओवर बिलिंग किस तरह की जा रही है। अगर एक सारिफ 1 माह के दौरान 1 लाख यूनिट इस्तेमाल कर रहे हैं
تو اس کے 10 دن کی ایوریج نکال کر 30,000 اضافی یونٹس جو ہے وہ چارج کیے جا رہے تھے، تاکہ 10 روز کے دوران جب بل پرنٹ ہو کر اس کے گھر پر پہنچے تو اس کی ریڈنگ برابر ہو چکی ہوتی تھی اور بلنگ کی کمپلینٹ نہیں کر سکتا تھا. لیکن یہ وہ یونٹ ہے جو کہ رواں ماہ وہ یوز کر رہا ہے، لیکن اس کا بل وہ گزشتہ ماہ میں ادا کر رہا ہے. تو اس طرح کے شواہد ملنے کے بعد آپ کو کریک ڈاؤن کا دوبارہ فیصلہ کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ شاہد سپرتے اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کا بورڈ آف ڈائریکٹرز تشکیل. پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کا بورڈ آف ڈائریکٹرز 18 ارکان پر مشتمل ہوگا. وزیر اعلیٰ مریم نواز بورڈ آف ڈائریکٹرز کی چیئرپرسن ہوں گی. چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان وائس چیئرپرسن ہوں گے. راؤ دلشاد حسین ہمارے ساتھ ہیں، مزید ڈیٹیلز بتائیں گے. جی راؤ دلشاد، کون کون سے ممبرز ہوں گے اس بورڈ میں؟ بالکل جی، پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی تشکیل نو کر دی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کی چیئرپرسن ہوں گی، جبکہ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان اس بورڈ آف ڈائریکٹر کے وائس چیئرمین ہوں گے، جبکہ ڈائریکٹر جنرل پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی اس بورڈ آف ڈائریکٹرز کے سیکرٹری مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، رکن صوبائی اسمبلی محمد یوسف اور معاون خصوصی پرائز کنٹرول اینڈ کمیونٹیز ڈپارٹمنٹ پنجاب سلما بٹ جو ہے وہ اس بورڈ آف ڈائریکٹرز کی ممبر ہوں گے. آپ کو بتائیں کہ اس طرح سے یہ مجموعی طور پر 18 رکنی بورڈ ہے جس کی تشکیل نو کر دی گئی ہے، اور یہ بورڈ اس میں سیکرٹری سروسز، سیکرٹری فنانس، سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ، پروونشل پولیس آفیسر اور دیگر جو اہم عہدیدار ہیں وہ اس بورڈ کا حصہ ہوں گے، جبکہ 4 انڈیپینڈنٹ جو ڈائریکٹرز ہیں وہ بھی اس بورڈ کا حصہ ہوں گے، جس میں ایک خاتون انڈیپینڈنٹ ڈائریکٹر بھی اس بورڈ کا حصہ ہوگی. اور یہ بورڈ جو وہ جو تمام تر اقدامات ہیں اس حوالے سے فیصلہ کرے گا. پنجاب انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے بعد کہ پرائز کنٹرول کے ایشوز کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا رہا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہوگی. جی ٹھیک ہے، راؤ دلشاد حسین بہت شکریہ. ابھی آپ کو بتائیں ایل ٹی اے میں ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ کی سیٹ کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ نارتھ اور ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ ساؤتھ 2 سیٹیں بنائی جائیں گی. اس فیصلے کے حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہیں جانتے ہیں دور نیاب سے. جی دور نیاب. عرصے پہلے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ایڈیشنل ڈی جی کی سیٹوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، لیکن اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. اب اس کو دوبارہ سے ری انسٹیٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ کی سیٹ کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی تجویز ہے. ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ نارتھ، ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ ساؤتھ. اور نئے آنے والے جو افسر محمد عبداللہ ہیں ان کو اہم تعیناتی ملنے کا امکان ہے. اس میں جو پہلے سے ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ موجود ہیں ان کے پاس جو ہے وہ نارتھ کا ڈویژن رہے گا اور تمام ایکسرسائز پاور کی وہی کریں گے جس وقت کر رہے ہیں، جبکہ جو نئی سیٹ ری انسٹیٹ کی جا رہی ہے اس میں ایڈیشنل ڈی جی ساؤتھ کے پاس پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم اسٹیٹ مینجمنٹ ہوگا، سیکیورٹی کا پورا سسٹم ان کے پاس چلا جائے گا اور اس کے ساتھ دیگر امور ان کے حوالے کیے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈویژننگ کر کے اس میں آسانی کی جائے گی. پرپوزل جو ہے وہ ڈی جی ایل ڈی کو پیش کیا گیا ہے جس پر ذرائع کے مطابق انہوں نے اصولی منظوری دی ہے. تاہم حتمی منظوری کے بعد نوٹیفکیشن آج یا کل جاری ہونے کا امکان ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ دور نیاب تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن میں ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا. صوبائی وزراء سید خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر نے صدارت کی. اجلاس کے حوالے سے تفصیلات لیں گے. ہمارے ساتھ سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری ہیں. جی زاہد چودھری. جی، صوبائی وزرائے صحت خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت جو ہے وہ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میں ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کا اہم اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں دونوں سیکرٹریز جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہیں وہ اس میں شریک ہوئے ہیں. اس کے علاوہ دیگر تمام جو ممبران ہیں اس ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کے وہ بھی اس موقع پر موجود تھے. اس کمیٹی کے اجلاس میں آج جو ہے وہ جو سی ای او ڈریب ہیں ان کے سی ای او آئی ڈیب کی جانب سے جو ہے وہ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کے حوالے سے جو ہے وہ بریفنگ دی گئی، پیش رفت پر سے آگاہ کیا گیا اور جو سائٹ پر اس وقت جو کام جاری ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی کو بریفنگ دی گئی. اس اجلاس میں جو نواز شریف کینسر اسپتال کا جو منصوبہ ہے اس کے سامنے جو ہے وہ جو پیشنٹ اٹینڈنٹس ہوں گے ان کے لیے ہوٹلز قائم کرنے کی تجویز جو ہے وہ بھی زیر غور آئی. ٹھیک ہے، زاہد چودھری بہت شکریہ آپ کا.